शेख इदरीस साहब का यही जुर्म था ना कि उन्होंने इस चीज को अप्रिशिएट किया कि पाकिस्तान का नाम बुलंद हुआ है। इस जुर्म की सजा में उसको मारा गया और कातिल कहां गए कुछ पता नहीं है। जमीन निकल गई या आसमान में चले गए, कहां चले गए कुछ पता नहीं है। हम मुतालबा करते हैं भाई उनके मुजरिमों को पकड़ो, वो इसी तरह आवड़ियां जावड़ियां दिखा रहे हैं और आगे आप पीछे कुछ पता नहीं है क्या हो रहा है। अब उसके बाद ये बन्नू का वाकया हुआ है। अब हम पूछेंगे कि भाई ये क्या हुआ है, क्यों फोर्स वहां नहीं पहुंची? क्या हमारा काम हुकूमत का सिर्फ इन लोगों को तनख्वाहें देना है? बहुत अफसोस के साथ अर्ज कर रहा हूं कि गुज़श्ता कल बन्नू में जी असल में ये मौलाना साहब ये है कि रूल्स के तहत पहले मोशन पे बात हो जाए तो फिर अभी आपने बात स्टार्ट कर दी, आप करें लेकिन ब्रीफली करें तो। बन्नू में जो वाक़या कल रुनुमा हुआ है उसमें हमारे अंदाज़े या हमारी मालूमात के मुताबिक कोई 35 से 40 के दरमियान पुलिस के नौजवान जो हैं वो शहीद हुए। और ये चौकी जहां बनी हुई है ये बन्नू सिटी के बिल्कुल करीब है, 4-3 किलोमीटर पर, न कि ये कहीं अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर है और वहाँ बहुत दूर है। और सिर्फ ये नहीं कि वहाँ कोई 5 मिनट 10 मिनट कार्रवाई हुई है, सारी रात होती रही है वहाँ पर फायरिंग। और उनकी मदद के लिए कोई फोर्स का बंदा, कोई एजेंसियों का बंदा, कोई दूसरी फोर्स वहाँ नहीं गई कि उनको सुन सके या बता सकें कि हुआ क्या है। लोग आते हैं, गाड़ी जाती है अंदर, ब्लास्ट होता है, लाशें पड़ी होती हैं और वो सुबह तक पड़ी हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। अब आप बताएं कि हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा का तो ये हाल है। कल हम हज़रत मौलाना शेख मोहम्मद इदरीस साहब को रो रहे थे, यहाँ आपके सामने हम रोए। आज बन्नू में वाक़या हुआ है। आए रोज़ हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में आए रोज़ हमें तो पता नहीं चल रहा कि वहाँ हुकूमत किसकी है। आया इन दरिंदों की हुकूमत है या हुकूमत की कोई रिट भी है वहाँ? ये नहीं कि बन्नू से बहुत दूर कहीं बॉर्डर पे जाकर हुआ है, ये बन्नू सिटी से चंद किलोमीटर 2-4 किलोमीटर के फासले पर चौकी है, उस पर दावा बोला गया है, उसके अंदर धमाका हुआ है, उसके अंदर 35 से 40 नौजवान वो मारे गए हैं, शहीद हुए हैं, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। और यही सूरत हाल उसकी है। अब हमें आप बता दें कि हम किधर जाएं, किसके सामने रोएं? पार्लियामेंट की ये हालत है, हमारे पुलिस फोर्स की ये हालत है और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई उन पर लाश उठाने वाला नहीं है, वहाँ पर कोई उनसे वो करने वाला नहीं है। आए रोज़ यहाँ कमेटियाँ भी बन जाती हैं, अमन के जरगे भी होते हैं। हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में भी अमन के जरगे होते हैं, वहाँ भी कमेटियाँ बनाई जाती हैं, वहाँ भी सब कुछ होता है। या तो हमें कह दें कि ये आप फजूल लोग हैं, यहाँ बैठे हुए हैं, असल में तो आप लोग यहाँ ना हुकूमत करने के हकदार हैं, ना आप लोगों को ये इख्तियार हासिल है कि आप इस तरह की बात करें। हम किसके सामने रोएं, कहाँ रोएं? अगर पार्लियामेंट नहीं सुनेगा, अगर हुकूमत नहीं सुनेगी, तो फिर यहाँ इन लोगों को बैठने की क्या ज़रूरत है? क्या हमें सिर्फ इसलिए बिठाया गया कि हम अमेरिका और ईरान के दरमियान सुलह करें? हमने कौम की तरफ मुतवज्जे नहीं होना? हमने अपने सूबों में अमन की तरफ मुतवज्जे नहीं होना? हम खुश हैं जी कि हम तो बड़े सालिस बन गए। अच्छी बात है, शेख इदरीस साहब का यही जुर्म था ना कि उन्होंने इस चीज़ को अप्रिशिएट किया
کہ پاکستان کا نام بلند ہوا ہے، اس جرم کی سزا میں اس کو مارا گیا، اور قاتل کہاں گئے کچھ پتہ نہیں ہے، زمین نگل گئی یا آسمان میں چلے گئے، کہاں چلے گئے کچھ پتہ نہیں ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں بھئی ان کے مجرموں کو پکڑو، وہ اسی طرح آوڑیاں جاوڑیاں دکھا رہے ہیں اور آگے آپ پیچھے کچھ پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے۔ اب اس کے بعد یہ بنو کا واقعہ ہوا ہے۔ اب ہم پوچھیں گے کہ بھئی یہ کیا ہوا ہے، کیوں فورس وہاں نہیں پہنچی؟ کیا ہمارا کام حکومت کا صرف ان لوگوں کو تنخواہیں دینا ہے؟ آخر یہ قوم ہے، یہ ملک ہے، یہ صوبہ ہے، آپ کا صوبہ ہے، اپنا صوبہ ہے، اپنے لوگ ہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ یہ رویہ یہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے۔ اگر اس طرح کی بات ہے کہ آپ لوگوں نے یہاں قوم کی نمائندگی نہیں لانی، تو لہٰذا تھوڑا بہت مہربانی کریں کہ ساری رات وہاں ہمارے جوان پڑے رہے، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، کوئی لاش اٹھانے والا نہیں تھا۔ ریاستی مشینری کہاں ہے، ہماری ایجنسیاں کہاں ہیں؟ اور اس چیز کا اظہار ایک مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ ہم کر چکے ہیں۔ ہمارے ہاں تو بندوق والوں کی حکومت ہے، رات کو آتے ہیں، بندوق کی کارروائی کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، دندناتے پھرتے ہیں پورے صوبے میں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو اگر ایسی وہ کرنی ہے تو پھر یا تو ہمیں سیاست چھوڑ دینی چاہیے، ہمیں اس ملک میں سیاست نہیں کرنی چاہیے، اور عوام کے اصل نمائندے جو ہیں ان کو یہاں نہ آنے دیا جائے، ان کو حکومت نہ بنانے دی جائے، اور ان کو ہر طرح سے ہاتھ پاؤں باندھ کر ڈال دیا جائے کہ وہ جس کے رحم و کرم پر ہوں، جس طرح ہو قوم زندگی گزارے، ہمارا اس سے کوئی سروکار نہیں۔ ٹھیک مولانا، یہ لہٰذا اس طرح کی چیزیں جو ہے یہ قومیں بناتی نہیں ہیں، یہ قومیں بگاڑتی ہیں۔ اس سے ملک کو تحفظ نہیں ملتا، اس سے ملک کمزور ہوتا ہے۔ آج تو ہم ہر طرح کی کمزوریوں کے باوجود اپنے بڑوں کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن خدا نخواستہ کل یہ قوم اس نمائندوں کے ساتھ، اس حکومت کے ساتھ، یہاں کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہ کھڑی ہوئی تو پھر آپ بتائیں کہ ہوگا کیا۔ لہذا میں دست بستہ گزارش کروں گا کہ ہماری ان باتوں پر توجہ دی جائے، کوشش کی جائے کہ حقیقی معنوں میں یہاں قوم کے نمائندوں کو لایا جائے اور صحیح معنوں میں یہاں پر قوم کی نمائندگی ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے مولانا صاحب، بہت شکریہ۔ اب یہ ہے کہ مولانا موشن پہ ہم بات کریں تو اپوزیشن لیڈر صاحب بات کرنا چاہتے ہیں، اس کے بعد جی آپ آپس میں فیصلہ کر لیں، وہ جواب لیتے ہیں، کیونکہ یہ میں موشن پہ بات کرا لوں پھر وقار صاحب سے بات کرتے ہیں۔ آپ بتائیں 5 منٹ چلیں۔ کامل علی آغا صاحب پلیز۔ جی مولانا صاحب کا مائک کھولیں۔ جی لکی مروت میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ گزارش کی تھی، وہاں ہمارے برام خیل میں وہ نہیں ہو رہا، یہ ٹیلی نار اور اس کے ٹاور کے کام نہیں کر رہے۔ یہاں اس وقت ہمیں جواب بھی دیا گیا، لیکن ابھی تک وہی صورتحال ہے کہ وہاں ٹیلی نار وغیرہ یہ کام نہیں کرتے۔ یہ کمیٹی کے سپرد بھی کیا تھا جی، ٹھیک ہے جی، کمیٹی کے